नॉवेल्स टीवी यूट्यूब चैनल के देखने वालों को खुशामदीद कहते हैं। एक बार मेरा ख्याल नहीं आया, एक बार भी नहीं सोचा कि मैं कैसे जिंदा रहूंगा। मेरे पास कुछ तो छोड़ जाते। क्या कोई जीने की वजह है? वो शिकवा को ना नजरों से देख रहा था। आप दोनों ने सिर्फ एक दूसरे के साथ वफा निभाई, मेरे साथ नहीं। मैं कुछ नहीं लगता आपका। अगर मेरा एहसास होता तो आप ना जाती मॉम, अपने आहिल के लिए जीती। लेकिन नहीं, आपको डैड से ज्यादा मोहब्बत, आहिल से भी ज्यादा। जिगर का टुकड़ा मुझे कहती थी, फिर अब कैसे अपने जिगर के टुकड़े को छोड़ गई? बताए मुझे, कहाँ गई वो मोहब्बत जो मुझ पर निछावर करती थी? डैड को इनकार करके मेरी मानती थी, फिर आज क्यों मेरी नहीं मानी? मॉम, आप तो जाती ना। डैड तो मेरे पहुंचने से कबल ही जा चुके थे। आप तो मुझे मिलकर भी नहीं गई, एक बार भी रुकी नहीं। आपके दिल ने मना नहीं किया एक बार भी आपको? अहल याद नहीं आया आपको क्या मॉम? वो मट्टी पर हाथ फेरता बोल रहा था। आंसू गीली मट्टी में जज्ब हो रहे थे। ताजा गुलाबों की खुशबू चार सू फैली हुई थी। बहुत गलत किया आपने। अब अहिल हयात आपसे बात नहीं करेगा। आपने मेरे बारे में नहीं सोचा, अब मैं भी नहीं सोचूंगा। अहिल चेहरा रगड़ता हुआ खड़ा हो गया। दिल था कि न जाने पे राजी ही नहीं था। अहिल फिर से वहीं बैठ गया। मुझ में इतनी सकत नहीं कि आप दोनों को छोड़कर जाऊं। वो चेहरा झुकाकर बोला, लोग कहते हैं अल्लाह मुझे सब्र दे। मैं क्या करूंगा सब्र का? मुझे सब्र नहीं चाहिए, मुझे आप दोनों चाहिए। हर सूरत में प्लीज वापस आ जाए। ऐसी भी क्या नाराजगी? मैंने तो आपको खफा भी नहीं किया था। दानी से शादी पर हामी भी भर ली थी। बाहर भी कुछ गलत नहीं किया, फिर क्यों? आकिब हयात सबसे मिलकर इसके पास आ गए। चाचू प्लीज एक बार बोल दे इन्हें कि वापस आ जाए, बस एक बार। मैं आंसू के गोले ने आहिल के अल्फाज का दम तोड़ दिया। आकिब बेबसी से उसे देखने लगा। आहिल बस चलो, उठो, चल घर चले। चाचू बस एक बार बुला दे मॉम डैड को। आप जहां कहोगे मैं चलूंगा, बस एक बार मुझे मिलना है। मैंने तो बात भी नहीं की इनसे। आहिल जारो खितार रोता उनके सीने से लग गया। बस आहिल हिम्मत करो, तुम कमजोर कब से हो गए? हाँ, आबिद हयात का बेटा शेर है और देखो खुद को क्या हाल बना रखा है। जब से वो दोनों चले गए मैं भी कमजोर हो गया। आहिल मासूमियत से बोला, तुम कमजोर नहीं हो, समझे? आहिल, ये रोना धोना खत्म करो। तुम्हें अपने मॉम डैड का बदला लेना है, समझ रहे हो ना तुम? ऐसे हार नहीं मान सकते। जालिमों को सजा देनी है, तुम करोगे ना ये? आहिल ने एक नजर अकब में कब्रों पर डाली और आकिब के हमरा चल दिया। तुम कुछ देर सो जाओ, फिर हम बात करेंगे। आकिब इस पर लिहाफ उड़ाता हुआ बोला, चाचू आप यहीं पर रहना, मैं यही हूं, तुम फिक्र मत करो। आकिब उसके सरहाने बैठ गए। डॉक्टर ने आहिल को नींद का इंजेक्शन लगा दिया। आकिब जानता था वो ऐसे नहीं सोएगा। हेलो, हाँ बोल। आकिब फोन कान से लगाए साइड पर आ गया। बस अल्लाह का हुक्म, हम क्या कर सकते हैं। हाँ, भाभी को सदमा लगा था, वैसे भी जो वो बर्दाश्त कर रही थी उसके बाद इनमें कहाँ इतनी सकत थी कि ये सदमा बर्दाश्त करती। आकिब अफसोस से बोल रहा था। तुम आए थे जनाजे में? आकिब हैरत से बोला, हाँ मैं आहिल के साथ था, मालूम नहीं कौन कौन आया था। अच्छा, तुमने मेल चेक की? फिर चेक करो तो मुझे बताना। ठीक है, मैं कुछ काम कर लूं, फिर बात करता हूँ। आकिब ने कहकर फोन बंद कर दिया। मॉम, आहिल दाएं बाएं सर हिलाता पुकार रहा था, अलबत्ता आंखें बंद थी। मॉम, मॉम मेरी बात सुने। मॉम डैड प्लीज सुने तो। आहिल झटके से उठ बैठा। आहिल तुम ठीक हो? आकिब फिक्रमंदी से बोला। आहिल अजनबी नजरों से आकिब को देखने लगा। धीरे धीरे हवास बहाल होने लगे तो हकीकत याद आने लगी। आंखें नमकीन पानी से तर हो गई। आहिल प्लीज संभालो खुद को, आकिब उसे साथ लगाते हुए बोला। चाचू मैं ठीक हूँ, आहिल की भारी आवाज उभरी। मैं बस मॉम से नाराज हूँ। वो आकिब से अलग होता स्पॉट अंदाज में बोला। नहीं आहिल, आकिब नफी में सर हिलाता हुआ बोला, तुम कुछ नहीं जानते तुम्हारी मॉम ने क्या कुछ बर्दाश्त किया है। ये तो उनकी हिम्मत है कि वो पलट आई, वरना शायद कोई और होती तो कब से आंखें बंद कर चुकी होती। क्या मतलब चाचू? और मॉम को किसने अगवा किया था? आप मुझे सब कुछ बता दे। क्यों नहीं बता रहे? आहिल उलझ कर देखने लगा। तुम जानते हो ना भाभी की खूबसूरती पर बहुत से लोगों की गंदी नजर थी, लेकिन आबिद हयात की ज़ौजा होने के बायस कोई हाथ डालने का सोच भी नहीं सकता था। फिर किसने हाथ डाला? जुबैर रंधावा ने। आकिब रंजो गम के आलम में बोले, व्हाट? लेकिन क्यों? पहले तो आहिल की पेशानी पर बल पड़ गए। तुम्हारे डैड की रिफाइनरी जुबैर रंधावा के पास है। ओह, तो उस कमीने की नजर डैड की रिफाइनरी पर थी। फिर मॉम को क्यों? उसने 7 दिन पहले भाभी को अगवा किया। भाई तो सोच भी नहीं सकते थे कि जुबैर ऐसी कोई हरकत कर सकता है। फिर? आहिल आंखों में नमी लिए बोला। फिर क्या, 2 दिन बाद भाई को कॉल आई और रिफाइनरी का मुतालबा किया गया। भाई ने उजलत में पेपर्स तैयार करवाए, लेकिन आकिब ने कहकर चेहरा झुका लिया। लेकिन क्या चाचू? आहिल थम साधे उन्हें सुन रहा था, लेकिन उसकी गंदी नजर भाभी पर भी थी। आहिल ने मुट्ठियां भींच ली। वो रोज भाभी को अजियत से दो चार करता, रोज उन्हें मौत के घाट उतारता, फिर भाई को बुलाता और उन्हें वीडियो दिखाता जो कैमरा उसने लगाया हुआ था। आहिल की गिरफ्त ढीली पड़ी और मुट्ठी खोल दी। यकदम वो टूट सा गया।
بھائی نہ جانے کہاں سے اتنا حوصلہ لے آتے، وہ روز بھائی کو بلاتا، بنا گارڈز اور ہتھیار کے وہ روز اس کی روح پر زخم دیتا، اور جو زخم بھابھی کو دیے ان کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ وہ درندہ تمہاری موم کو کھا گیا آہل۔ آہل کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، تکلیف اس کے چہرے سے عیاں تھی، آنکھیں کرب سے میچ رکھی تھی۔ ہمارے پاس بھی کوئی ثبوت نہیں تھا۔ زبیر نے بھابھی کو کہاں رکھا تھا، کب اغوا کیا، کچھ بھی نہیں۔ وہ 7 دن بھائی مر مر کر جیتے رہے اور بھابھی جی جی کر مرتی رہی۔ تمہیں لاعلم تمہارے غصے کے باعث رکھا گیا۔ پھر بات تو تمہاری موم کی تھی۔ بھائی رسوائی نہیں چاہتے تھے، اس لیے مجبور تھے۔ ویسے بھی ہم کیسے اسے پکڑ سکتے تھے، کوئی سراغ ہی نہیں مل سکا۔ آہل نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ عاقب خاموش ہوا تو آہل کی سسکیاں سنائی دینے لگی۔ میری موم کے ساتھ اتنا سب ہو گیا اور مجھے کسی نے بتانا بھی گوارا نہیں کیا۔ آہ موم، مجھے موم کے پاس جانا ہے، آہل چہرے سے ہاتھ ہٹاتا ہوا بولا۔ آہل اس وقت وہ آہل کا بازو پکڑتے ہوئے بولے، چاچو میں کچھ بھی نہیں جانتا، مجھے میری موم کے پاس جانا ہے، وہ اذیت میں تھی، درد سے گزرتی رہی اور میں ان سے ناراض ہو کر آ گیا۔ نہیں، آہل بولتا ہوا نیچے اتر گیا۔ 1 منٹ رکو، گارڈز کے ساتھ جانا، عاقب اس کے پیچھے لبکتے ہوئے بولے۔ آہل سنی انسنی کرتا باہر نکل گیا۔ آہل بکھرا بکھرا سا چل رہا تھا۔ جیسے ہی عدن کی قبر پر نظر پڑی، آہل گرنے کے سے انداز میں بیٹھ گیا۔ آئی ایم سوری موم، پلیز اپنے آہل کو معاف کر دیں، مجھے نہیں معلوم تھا آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا، پلیز موم بس ایک بار معاف کر دیں مجھے۔ آہل قبر پر سر رکھے بلک رہا تھا۔ گارڈز کچھ فاصلے پر کھڑے تھے۔ موم میں آپ کو ویسا آہل بن کر دکھاؤں گا جیسا آپ چاہتی تھی، بس آپ مجھے معاف کر دیں، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے بنا سوچے سمجھے آپ کو اتنا سب کہہ دیا۔ آنسو تھے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے، لیکن موم جب تک میں آپ کا اور ڈیڈ کا بدلہ نہیں لے لیتا مجھ پر اپنی خوشی حرام ہے۔ آہل حیات کے جینے کی صرف ایک ہی وجہ ہے، بدلہ، صرف بدلہ اور کچھ بھی نہیں۔ آہل کے چہرے پر زمانے بھر کی سختی عود آئی۔ لیکن مام ڈیڈ آپ دونوں کے بغیر جینا سزا کی مانند ہے، مجھے لگ رہا میں اپنا وجود یہاں چھوڑ گیا ہوں، واپس کچھ بھی نہیں گیا، مجھے بتائیں کیسے جیا جائے گا، میرا سب کچھ تو آپ دونوں ہی تھے۔ آہل حیات کی زندگی تو آپ کے محور میں گردش کرتی تھی، اتنی لمبی زندگی کیسے گزرے گی؟ آہل نے بہتے ہوئے آنسوؤں سے تر چہرہ اوپر اٹھا لیا۔ کوئی راز، کوئی ہنر بتا جاتے، کچھ تو بتا دیتے، جانے سے پہلے کچھ باتیں ہی کر لیتے جاتے جاتے۔ میں جانتے ہیں کتنا ترس رہا تھا آپ دونوں سے ملنے کے لیے، اور ملے بھی تو کس طرح کہ آپ دونوں زمین کے نیچے اور میں اوپر۔ مجھے بھی اپنے ساتھ لے جاتے۔ میری سانسیں کیوں نہیں رکی موم؟ میں کیوں ابھی تک زندہ ہوں؟ غم پھر سے زیادہ ہو گیا، مانو کسی نے زخموں کو کریت دیا ہو۔ میں کیسے رہوں گا موم؟ آپ جانتی ہیں مجھے کتنا غصہ آتا ہے، میں کیسے برداشت کروں گا؟ مجھے کون سنبھالے گا موم؟ کون سنبھالے گا مجھے؟ میں زبیر کو نہیں بخشوں گا، کبھی بھی نہیں۔ مجھ سے میری زندگی چھینی ہے نا، میری خوشی، میں بھی اس سے اس کی خوشی، اس کی زندگی چھینوں گا۔ آہل چہرہ رگڑتا ہوا بولا۔ بس آہل حیات اب نہیں روئے گا۔ بولتے بولتے 2 آنسو آہل کے رخسار پر لڑک آئے۔ بہت ساری ہمت جمع کرنی ہے مجھے، اٹھ کر پھر سے چلنا ہے مجھے۔ در عدن حیات نے کبھی ہار نہیں مانی تھی، آہل حیات بھی نہیں مانے گا، چاہے وہ شخص میرا کلیجہ نکال کر لے گیا ہے، لیکن میں بھی نہیں چھوڑوں گا اسے۔ آہل آستین سے گلا صاف کرتا ہوا بولا۔ کہاں ہے؟ آہل چہرہ موڑے گارڈ کو دیکھنے لگا۔ گارڈ اس کے پاس آیا۔ آہل کھڑا ہوا۔ موم میں ابھی آتا ہوں بس، وہ چہرہ موڑ کر چلتا ہوا کہہ رہا تھا۔ وضو کر کے آہل واپس آیا تو ہاتھ میں سورت بھی تھی۔ فاتحہ پڑھ کر دونوں کی قبر پر پھونک مار دی، دعا کر کے کھڑا ہو کر انہیں دیکھنے لگا۔ دل تو چاہتا ہے یہیں بیٹھا رہوں تاعمر، لیکن اب نئے عزم لے کر وہ اٹھا تھا جنہیں پورا کرنا نہایت اہم تھا۔ موم ڈیڈ جا رہا ہوں، پتہ نہیں یہاں واپس آؤں گا یا نہیں، کیونکہ مجھ میں اتنی سکت نہیں کہ میں روز اس دکھ کا سامنا کروں۔ آہل آنکھوں میں نمی لیے تیز تیز قدم اٹھاتا ان سے دور ہوتا گیا، گاگلز لگائے اور گاڑی میں بیٹھ گیا۔ یہ تھا وہ آہل حیات جس سے ساری دنیا مل رہی تھی، کیونکہ جو حقیقت میں تھا وہ یہی ان کے ساتھ مدفن ہو گیا تھا۔ دانی کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، اشک صفوں پر گر رہے تھے۔ دانی نے وہی پڑھنا چھوڑ دیا۔ ڈائری کے صفحے دیکھ کر معلوم ہوتا تھا کہ لکھنے والا اشک بار تھا، تبھی صفحے اکڑے ہوئے تھے۔ آہل سچ میں تمہاری ہمت ہے کہ تم ابھی تک زندہ ہو، ورنہ شاید کوئی اور ہوتا تو اب تک مر چکا ہوتا۔ تم نے اتنے بڑے زخم پوشیدہ رکھے ہوئے تھے اپنے سینے میں، اتنے راز مدفن کر رکھے تھے، اور کسی کو بھنک بھی نہیں لگنے دی کہ تم اپنے اندر کیسی جنگ لڑ رہے ہو۔ آہل تم سچ میں ایک مسٹری ہو، کوئی انسان اپنے اندر کون سی جنگ لڑا ہے، کون سا دکھ لے کر جی رہا ہے، یہ کوئی بھی نہیں جانتا۔ اسی لیے کہتے ہیں سوچ سمجھ کر بولنا چاہیے، کیونکہ ہم نہیں جانتے سامنے والا انسان کس حالت میں ہے۔ ہر انسان میں دنیا کے سامنے رونے کی عادت نہیں ہوتی۔ زیادہ تر خود کو مضبوط کر کے ایک خول چڑھا لیتے ہیں، لیکن ہماری دل دکھانے والی باتیں انہیں بے تحاشا اذیت پہنچاتی ہیں، کیونکہ جو زخم کھا چکے ہوتے ہیں نا، ان کا دل بہت نازک ہوتا ہے، معمولی سی بات پر بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ اور میں کہتی ہوں ہم نے بولنے سے پہلے کبھی یہ نہیں سوچا کہ یہ الفاظ اس انسان کو کتنی تکلیف دیں گے۔ دلوں کو مارنے کے لیے خنجر یا تلوار کی نوبت نہیں آتی، الفاظ یہ کام بخوبی کرتے ہیں۔
ہم تو بول دیتے ہیں کچھ بھی بڑی آسانی سے، کسی کے بھی کردار کے بخیے ادھیڑ دیے یا پھر کچھ بھی بول دیا۔ اگر کوئی تاخیر کر رہا ہے کسی کام میں تو خود سے رائے قائم کر لیں گے اور دھڑلے سے اس انسان کو سنانا شروع کر دیں گے اور سنا کر فارغ بھی کر دیں گے۔ کبھی سوچا آپ نے کہ کتنی تکلیف ہوتی ہوگی؟ اور یہ تکلیف جسمانی تکلیف سے کئی گنا زیادہ ہوتی ہے۔ میرے نزدیک اس تکلیف کا ازالہ ممکن نہیں، کیونکہ دل کانچ کی مانند ہوتے ہیں، کبھی ٹوٹ جاتے ہیں تو کبھی توڑ دیے جاتے ہیں۔ دلوں پر مہر لگ جاتی ہے جب آپ کے کہے الفاظ نشتر بن کر پیوست ہو جاتے ہیں۔ پھر کتنی ہی معافی تلافی کریں لیکن وہ خلش کبھی پوری نہیں ہوتی، کیونکہ الفاظ سے ہی دل جیت لیے جاتے ہیں اور انہی سے توڑ دیے جاتے ہیں۔ اگر ہم ایک بار یہ سوچ لیں کہ کہیں اسے یہ میری بات بری تو نہ لگ جائے گی، تو یقین جانے بہت سے دل ٹوٹنے سے بچ جائیں گے۔ لیکن ہمارے لیے تو بولنا زیادہ اہم ہے، کسی کے دل ٹوٹنے سے بھی زیادہ۔ زبان سب کے پاس ہے لیکن استعمال کا طریقہ منفرد۔ کوئی بنا سوچے سمجھے جو منہ میں آیا بول دیا، سامنے والا چاہے زمین بوس ہو جائے، اور کچھ سوچ سمجھ کر الفاظ کا مناسب چناؤ کر کے پھر بولتے ہیں تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ لیکن میں کہتی ہوں ہمت رکھیں، جو آج آپ پر تہمت لگا رہے ہیں یا آپ کا دل دکھا رہے ہیں، اللہ سب دیکھ رہا ہے، وہ انصاف کرنے والا ہے۔ اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیں، وہ بہتر تدبیر کرنے والا ہے۔ ایک دن ہر انسان کو جواب مل جائے گا۔ جو آپ کو برا کہتا ہے، آپ بس اپنی نیت صاف رکھیں۔ بس اتنا یاد رکھیں، فرق پڑتا ہے تو صرف اللہ کی ذات سے، اور اللہ جانتا ہے ہمارے دلوں کو بھی اور ہماری نیتوں کو بھی۔ جو برا کرتا ہے یا بولتا ہے وہ خود بھرے گا، اپنا ہی کیا سامنے آتا ہے۔ پھر بندہ سوچتا رہتا ہے پھر کہ ایسا کیوں ہوا۔ اگر اپنے قول و فعل پر نظر ثانی کر لیں تو معلوم ہو جائے کہ ایسا کیوں ہو رہا۔ اللہ ہم سب کو نیک ہدایت دے، آمین۔ کاش میں تم سے ابھی مل سکتی آہل، دانی حسرت سے بولی۔ بس تم جلدی سے مجھے لے جاؤ، پھر دیکھنا سب ٹھیک ہو جائے گا۔ دانی ہر غلطی کا ازالہ کرے گی، آہل سب ٹھیک ہو جائے گا، تم بھی پہلے جیسے ہو جاؤ گے۔ دانی برستی آنکھوں سے باہر دیکھتی ہوئی بولی، اگر میں کھڑکی سے کود جاؤں؟ دانی بولتی ہوئی آگے آئی، لیکن اونچائی دیکھ کر نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہنے لگی، اف، میں نے کیوں ڈیڈ کو ہاں بول دیا؟ ڈائری تو مجھے رات ہی مل گئی تھی، کاش میں آہل کے گھر میں رہ کر پڑھ لیتی، پھر کچھ بھی خراب نہ ہوتا۔ آہل پتہ نہیں کہاں ہوگا۔ دانی کو اس کی فکر ستانے لگی۔ بھوک کا احساس ہوا تو ڈائری بیگ میں ڈالتی باہر نکل آئی۔ اشد، دانی کا خیال تم رکھو گے، الیکشن قریب آ رہے ہیں، میرا مزید یہاں رہنا مناسب نہیں۔ دانی کی سماعتوں سے زبیر کی آواز ٹکرائی، کہیں یہ وہی اشد تو نہیں؟ دانی بڑبڑاتی ہوئی آگے ہوئی تو نظر اشد کے چہرے سے ٹکرائی۔ او مائی گاڈ، یہ تو وہی کمینہ ہے۔ ڈیڈ اسے میرے ساتھ کیسے چھوڑ کر جا سکتے ہیں؟ دانی ششدر سی انہیں دیکھ رہی تھی۔ آہل پلیز ڈو سم تھنگ، یہ کمینہ تو… دانی الٹے پیر کمرے میں واپس آ گئی۔ آہل مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، پلیز تم آ جاؤ، میری غلطی کو سزا مت بننے دو۔ دانی ہاتھ مسلتی ٹہل رہی تھی۔ آہل رات کے گھر آیا تو انا نے دروازے میں ہی روک لیا۔ تم کہاں تھے صبح سے؟ وہ چمبے سے بولی۔ کام تھا کچھ، آہل دائیں بائیں دیکھتا ہوا بولا۔ آج تم میرے ساتھ دانی کو تلاش کرنے بھی نہیں گئے؟ انا تفتیشی انداز میں بولی۔ تم چلی گئی تھی نا؟ بہت ہے۔ آہل کا انداز جان چھڑانے والا تھا۔ انا منہ کھولے سے دیکھنے لگی۔ تم اتنا روڈ کیوں ہو رہے ہو؟ میں ایسا ہی روڈ ہوں، آہل چبا چبا کر بولتا اندر چل دیا۔ انا منہ بناتی دروازہ بند کرنے لگی۔ کھانا نہیں کھاؤ گی کیا؟ انا اسے زینے چڑھتے دیکھ کر بولی۔ نہیں، آہل سرد میل سے کہتا چلا گیا۔ عجیب انسان ہے، انا کہتی ہوئی چل دی۔ آہل سانس خارج کرتا کمرے میں آ گیا۔ کتنے دن ہو گئے تھے دانی سے دور ہوئے، آہل نے حساب نہیں رکھا۔ دانی کب ملو گے مجھے؟ وہ تھکا تھکا دکھائی دے رہا تھا۔ صبح سے آہل مارا مارا پھر رہا تھا دانی کی تلاش میں۔ تمہاری یاد مجھے تھکا رہی ہے دانی، پلیز واپس آ جاؤ۔ آہل حیات تمہارا ایڈکٹ ہو گیا ہے۔ آہل منہ پر ہاتھ پھیرتا ہوا بولا۔ آئی ہوپ دانی تم ٹھیک ہوگی۔ ساری رات آنکھوں میں بسر ہوئی۔ آہل نے ٹائم دیکھا تو فجر پڑنے چل دیا۔ ساری رات دانی کروٹ بدلتی رہی، بے چینی اور خوف کے باعث دانی ٹھیک سے سو بھی نہیں سکی۔ فون بھی نہیں تھا پاس، کیسے بتاؤں آہل کو؟ دانی سوچتی ہوئی اٹھ بیٹھی۔ جب دماغ مفلوج ہونے لگا تو پھر سے ڈائری نکال کر بیٹھ گئی۔ آہل گارڈز کے ہمراہ چلتا ہوا آ رہا تھا، آنکھوں پر گوگلز لگائے، چہرے پر سختی سجائے۔ وہ پہلے سے منفرد دکھائی دے رہا تھا۔ چاچو اب بتائیں آگے کیا کرنا ہے؟ آہل اس کے سامنے بیٹھتا ہوا بولا۔ مجھے خوشی ہے تم نے خود کو سنبھال لیا۔ عاقب اس کے شانے پر ہاتھ رکھتا ہوا بولا۔ چاچو ہم دوبارہ اس واقعے کو یاد نہیں کریں گے، ورنہ آپ مجھے سنبھالیں گے؟ نہیں، آپ نہیں سنبھال پائیں گے، آہل بے لچک لہجے میں بولا۔ لہجے کی سرد مہری چہرے پر واضح تھی۔ ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، اس بار الیکشن میں ہماری حکومت بنے گی، لیکن تمہیں سیاست کا بلکہ تجربہ نہیں ہے۔ میرا مشورہ ہے کہ تم پہلے سمجھو سیاست کو، پھر اس میں قدم رکھنا۔ تب تک میں سنبھال لوں گا یہ سب۔ ٹھیک کہا آپ نے، ویسے بھی میرا لاسٹ سیمسٹر رہتا ہے، میں اسے پورا کر کے مستقل پاکستان میں رہوں گا۔ ہاں تم چلے جاؤ، پھر جب واپس آؤ گے تو ہم دیکھ لیں گے زبیر سے بدلہ کیسے لیں۔ ویسے میرے پاس ثبوت ہے، تم بے فکر رہو، میرے لیپ ٹاپ میں محفوظ ہے وہ۔ جیسے آپ کو مناسب لگے، مجھے بھی کچھ وقت چاہیے خود کو سیٹ کرنے کے لیے۔ آپ پھر میری ٹکٹس کنفرم کروا دیں، باقی زبیر کو بعد میں دیکھ لوں گا۔
आहिल कहता हुआ खड़ा हो गया। तुम कहाँ जा रहे हो? मैं कमरे में जा रहा हूँ आराम करने। आहिल सपोर्ट अंदाज में कहता जीने चढ़ने लगा। आहिल कमरे में आया, कब से जब्त किया हुआ टूट गया। आंसू फिर से उसके रुखसार को भिगोने लगे। आहिल मरे मरे कदम उठाता स्टडी रूम में आया, मतलूबा शेल्फ के पास आया और डायरी निकाल ली। एडी। आहिल इन लफ्जों पर हाथ फेरने लगा। अदन बिना किसी पर नजर डाले चल रही थी। गर्दन तफखर से तनी हुई थी। वो 6 फीट की लड़की, दूधिया रंगत की मालिक, स्याह सहर अंगेज आंखें, स्याह रेशमी बाल जो किसी आबशार की मानिंद उसकी पुष्ट पर गिरे थे, गुलाबी अनाबी लब, इस पर गाल पर पड़ता गड़ा तबाही मचा देता। वो रास्ते का तयन किए बिना चल रही थी। ऑस्ट्रेलिया की सड़कें उसके लिए अनजान थीं, लेकिन वो दुर्रे अदन थी जिसका दिमाग 7वें आसमान पर था। रात का वक्त और ऐसी आफत तनहा चलती हुई जा रही थी। अदन को अपने अकब में आहट सुनाई दी। अदन अबरूज काकर अकब में देखने लगी, लेकिन कोई दिखाई नहीं दिया। वो वहम समझकर चलने लगी, लेकिन कुछ मुसाफत तय करने पर उसे फिर से आहट सुनाई दी और अब की बार मुकाबिल छुपा नहीं बल्कि सामने आ गया। अदन गुस्से से घूरने लगी, मानो ये भी उसके बाप की मिल्कियत हो। वो एक ही जस्त में अदन को अपनी गिरफ्त में ले चुका था। अदन हक्का बक्का से इस अफ्ताद को देखने लगी। छोड़ो मुझे, मेरी एक फोन कॉल पर तुम जेल में दिखाई दोगे, अदन मजाहमत करती हुई बोली, लेकिन मुकाबिल कहका लगाता अदन के चेहरे के करीब अपना चेहरा ले आया। फोन करने के काबिल होगी तो करोगी ना? अदन एक नाजुक गुड़िया की मानिंद थी। इस बॉडी बिल्डर की फौलादी गिरफ्त से खुद को आजाद नहीं करवा सकती थी। अदन उसे परे धकेलने की सही करती उसके पास से नजर दौड़ाने लगी। हेल्प प्लीज, समबडी हेल्प मी, अदन चिल्ला रही थी, लेकिन इस सुनसान इलाके में कोई जीरो दिखाई न दिया। लीव मी, अदन उसे खुद से दूर करने लगी। इस हाथापाई में अदन की शर्ट का गिरेबान फट गया। अदन पर खौफ की लहर सरायत कर गई। वो चिल्लाती हुई उसे परे धकेल रही थी। इसी स्ना में एक नफ्स का हयोला दिखाई दिया। प्लीज हेल्प मी, अदन हलक के पल चिल्लाई। वो एक नकाबपोश लड़की थी जिसके हाथ में पाइप था। वही पाइप उस लड़के के सर में मारा। उसकी गिरफ्त ढीली पड़ी। वो अदन का हाथ पकड़कर भागने लगी। स्टॉप यू ब्लडी, वो सर पर हाथ रख के चिल्लाने लगा। अदन और वो लड़की काफी दूर तक निकल आए जहां लोग दिखाई देने लगे। अदन अपने कपड़ों के बायस खुद में सिमटी हुई थी। इस लड़की के पास काफ जिसकी वजह से उसने नकाब कर रखा था, उसने अलावा कोई दुपट्टा नहीं था। वो शीशापन में मुब्तला होकर अदन को देखने लगी। एक आंसू उसकी आंख से निकलकर स्कार्फ में जज्ब हुआ और उसने नकाब हटा दिया। स्कार्फ उतारकर अदन के जिस्म को ढांप दिया। अदन फटी फटी आंखों से उसे देखने लगी। जल्दी करो, वो आसपास देखती हुई बोली। अदन खामोशी से उसके साथ चलने लगी। हॉस्टल पहुंचकर वो तेजी से कमरे में जानिब चल दी। अदन खुद को जमीन में गड़ा हुआ महसूस कर रही थी। इसके बाद जब भी वो लड़की अदन को दिखाई दी, रोती हुई दिखाई दी। अदन ने बहुत बार माफी मांगी और बार बार उसे कहती कि माफी की जरूरत नहीं। यहाँ से अदन की जिंदगी में तगय्युर और तब्दल आया। मॉम, आपकी जिंदगी बदल गई तभी आहिल हयात भी एक इंसान है, वरना शायद मैं भी बाकी सब जैसा होता। दानी की ग्रे आंखें मुझे बहुत पसंद है और मैं चाहती हूँ मेरे आहिल की बीवी वही बने। इस घर में दानी आए। आहिल नम आंखों से इन लफ्जों को पढ़ रहा था। मॉम, दानी को तो मैं फरामोश कर गया। एक तरफ आपका बदला और दूसरी तरफ आपकी ख्वाहिश। बहुत मुश्किल है ये सब। आहिल ने डायरी बंद कर दी। फिर कुछ सोच के कलम उठा लिया और लिखने लगा। कभी पहले सफ़े पर लिखता तो कभी अदन के लिखे हुए के साथ लिखता जाता। उसकी माँ को भी आदत थी, डायरी कभी तरतीब से नहीं लिखती थी। कभी किसी सफ़े पर लिखने लग जाती तो कभी किसी सफ़े पर। आहिल के आंसू डायरी पर गिर रहे थे, लेकिन वो लिखता जा रहा था। शायद वो आखिरी बार हर चीज़ को लिखकर पीछे छोड़ देना चाहता था, लेकिन माजी से कभी पीछा नहीं छुड़ाया जा सकता। वो कभी न कभी सामने आ ही जाता है। दानी ने सफ़ा उलट कर देखा तो कुछ भी नहीं था। शायद स्याही खत्म हो गई थी, तभी आगे नहीं लिखा। दानी ने सोचते हुए डायरी बंद कर दी। तुमने अपनी मॉम की ख्वाहिश पूरी करने के लिए मुझसे निकाह किया, लेकिन तुम्हारी मॉम मुझे कैसे जानती थी और डैड को कैसे जानते थे तुम सब? दानी उलझकर सोचने लगी। इन सब सवालों के जवाब आहिल हयात सिर्फ तुम दे सकते हो। तो क्या सच में वो मुझसे मोहब्बत करता है? दानी को उसके हाथ पर बना टैटू याद आ गया। आहिल हयात, मुझे सब मालूम हो गया। तुम्हारी मिस्ट्री दानी हयात ने हल कर ली है। बस अब तुमसे मिलना चाहती हूँ। ठीक है, थैंक यू। आज तुम मेरे साथ आए, वरना मैं तो सोच रही थी तुम नाराज हो। अना सीट बेल्ट बांधती हुई बोली। नहीं, नाराजगी वाली क्या बात? आहिल बाहर देखता हुआ बोला। नो इशू। अना मुस्कुराती हुई ड्राइव करने लगी। मैडम, आपको सर बुला रहे हैं। मेड दानी के दरवाजे पर खड़ी थी। दानी थूक निकलती उसके साथ चलती। नीचे आई तो सामने वहशी अशद जट दिखाई दिया। दानी को उसकी बेबाक नजरों पर गुस्सा आ रहा था। दानी, मेरी फ्लाइट का टाइम हो रहा है। कहाँ जा रहे हैं आप? दानी हैरत से बोली। पाकिस्तान जा रहा हूँ। इलेक्शन के बायस बहुत से काम रुके हुए हैं। जुबैर उसे देखकर बोले। लेकिन आपने बोला था मेरे साथ रहेंगे। मैं यहाँ अकेली क्या करूंगी? मुझे भी साथ लेकर चलें। तुम्हें पाकिस्तान लेकर नहीं जा सकता। तुम्हारी हिफाजत के लिए अशद को बुलवा लिया है मैंने। किससे हिफाजत के लिए? और जिसे बुलाया है, मुझे तो उससे तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। दानी ऊंची आवाज में बोली। आहिल से? और किससे? और अशद से तुम्हारी शादी हो, हमारी बात हो गई है। इससे डरने की जरूरत नहीं है, वो सफाकी से बोला। डैड, मुझे लगता है आपका दिमाग खराब हो गया है। मैंने आपको प्लान में हेल्प का बोला था, आहिल को छोड़ने का नहीं। ये सब बात की बातें हैं, वक्त आने पर तय करेंगे। अब तुम बिना चूचुरा किए यहाँ रहोगी, समझी? जुबैर उसका बाजू पकड़ते हुए बोले। मेरे दिल में जो आएगा मैं वो करूंगी। देखती हूँ क्या कर लेंगे आप। दानीन हयात हूं मैं, आप लोग समझ लें।
लाउंज में दानी की आवाज़ गूंज रही थी, दानील मुझे मजबूर मत करो कोई सख्त कदम उठाने पर। जुबैर सख्ती से बोले और लंबे लंबे डग भरते बाहर निकल गए। दानी शशतर रह गई। अशद कमीनगी से देखता दानी की जानिब बढ़ने लगा। आज तो वो तुम्हारा सो कॉल्ड शौहर भी नहीं है। वो कहता हुआ दानी की जानिब कदम बढ़ाने लगा। मेरे करीब आने की कोशिश मत करना, मुंह तोड़कर हाथ में दे दूंगी तुम्हारा। दानी घबराई, लेकिन वो कहकर लगातार दानी का हाथ पकड़कर देखने लगा। दोस्तों, आज की इस एपिसोड के बारे में हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा और नेक्स्ट एपिसोड को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया।